फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन क़ुव्वतिन व मिन रिबातिल ख़ैल तुरहिबूना बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम व आखरीन मिन दूनिहिम ला तअलमूनहुम अल्लाहु यअलमुहुम व मा तुनफ़िक़ू मिन शैइन फ़ी सबीलिल्लाहि युवफ़्फ़ा इलैकुम व अंतुम ला तुज़लमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बिश इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये बात आप सब महसूस करते हैं कि इस वक्त हम सब तारीख के जिस मरहले में हैं, तहरीक इस वक्त जिस मरहले में है, इसमें आला दर्जे की सलाहियतें, मुख्तलिफ मैदानों के टैलेंट्स, स्किल्स, ये हमारी बड़ी अहम ज़रूरत है। अभी मैंने कुरान मजीद की एक बड़ी मशहूर आयत की तिलावत की। आप सब ने बार बार इस आयत का दर्स सुना है और इसको कोड भी किया है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बातिल से मुकाबले के लिए, हक के गलबे के लिए कुव्वत जमा करने का, ताकत हासिल करने का हुक्म दिया है। तो आज के दौर में आगे बढ़ने के लिए, गालिब होने के लिए और जालिम कुव्वतों के मुकाबले में इस्लाम को आगे बढ़ाने के लिए सबसे ज्यादा जिस कुव्वत की जरूरत है वो यही कुव्वत है, सलाहियतों की कुव्वत है, टैलेंट्स की कुव्वत है। इस वक्त असल लड़ाई सलाहियतों ही की बुनियाद पर, टैलेंट्स ही की बुनियाद पर दुनिया में लड़ी जा रही है। आज के दौर का असल इस्लाह वो यही है, स्किल्स हैं, टैलेंट्स हैं। तो इस लिहाज से इस आयत का एक अहम तकाजा है कि हम तहरीक को तरह तरह की सलाहियतों से, स्किल्स से मालामाल करें। आज जो स्किल्स हमको दरकार हैं वो भी फराहम करने की फिक्र करें और जो स्किल्स, जो टैलेंट्स हमको आने वाले ज़माने में कल दरकार होंगी उसकी भी फिक्र करें और उसके हुसूल की भी कोशिश करें। ये जो काम है ये ऐन कुरान और सुन्नत से साबित है। अल्लाह के जलीलुल क़द्र अंबिया ने सलाहियतों की ख्वाहिश की है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम पर जब नबूवत नाजिल की गई तो आपने सबसे पहला मुतालबा अल्लाह ताला से यही किया कि जिस स्किल की ज़रूरत है तहरीक को आगे बढ़ाने के लिए और दावत को पहुंचाने के लिए, वो स्किल अल्लाह तबारक व तआला फराहम फरमाए। उन्होंने अपने लिए भी दुआ की। कुरान मजीद की मशहूर आयत जो हम तकरीरों के आगाज़ में हमेशा तिलावत करते हैं, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो वक्त के पैगंबर ने अपने लिए भी दुआ की कि मेरी सलाहियत बढ़ा और मुझे कम्युनिकेशन की स्किल अता फरमा। और साथ ही उन्होंने ये दुआ भी की कि भाई हारून के ज़रिए अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह ताला मेरी मदद फरमा, इसलिए कि हुआ अफ़सहु मिन्नी, वो मुझसे बेहतर कम्युनिकेटर है। वो एक, उसका जो कम्युनिकेशन स्किल है वो बहुत अच्छा है, तो उसका सपोर्ट मुझे मिलेगा तो मेरी दावत और मौसर तरीके से कम्युनिकेट होगी। तो ये अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बात बयान फरमाई है कि वक्त के जलीलुल क़द्र पैगंबर ने नबूवत के नुज़ूल के फौरी बाद गोया दरकार सलाहियत की प्लानिंग की, उसके लिए दुआ की, सोचा कि इस काम के लिए कैसी सलाहियत दरकार है, खुद अपने अंदर भी सलाहियत के फ़रोग़ के लिए दुआ की और बाहर से भी सपोर्ट और उसके लिए जो ह्यूमन रिसोर्स है वो फराहम करने की अल्लाह से गुजारिश की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ी मशहूर बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों उमर बिन हशाम या उमर बिन खत्ताब, इन दोनों में से किसी एक को कबूल इस्लाम की तौफीक की दुआ की, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महसूस करते थे कि दावत के इस मरहले में आपको जिस किस्म के इंसानी वसाइल की ज़रूरत है, वो रौब और दबदबा रखने वाला शख्स जो मक्के की सोसाइटी पर असरअंदाज हो सके, तहरीक को क़ुव्वत फराहम कर सके, ऐसे आदमी की ज़रूरत है। आपने दो लोगों पर स्पेसिफिक गोया आपकी नज़र पड़ी और आपने उनके लिए ख्वाहिश की। मैंने हालिया दिनों में मुतअद्दिद प्रोग्रामों में ये बातें वाज़े की हैं। आप में से बाज़ लोगों ने सुनी होंगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर जब हम नज़र डालते हैं तो HRD का और इंसानी वसाइल की तरक्की का
درکار صلاحیتوں کی منصوبندی اور ان صلاحیتوں کے حصول کا بڑا واضح تصور ہمارے سامنے آتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والے کئی برسوں تک، کئی دہائیوں تک جو لیڈرشپ درکار تھی، جو قیادت درکار تھی، اس کو تیار کرنے کا انتظام اپنی نگرانی میں فرمایا۔ سب سے پہلے آپ کے فوری بعد جو لوگ خلیفہ بن سکتے تھے اور قیادت کر سکتے تھے مسلمانوں کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نگرانی میں حضرت ابو بکر کو، عمر کو تیار کیا، اشارے فرمائے متعدد طریقوں سے کہ یہ میرے بعد جگہ لینے کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ ہر محاذ پر انہیں ساتھ رکھا، ہر مشورے میں ان کو شریک کیا۔ اگر آپ مناقب صحابہ میں ابو بکر اور عمر کے ابواب پڑھیں گے اور اس میں جس طرح کی حدیثیں آئی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بیانات ہم کو ملتے ہیں اس کو اگر آپ گہرائی سے پڑھیں گے تو صاف محسوس ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ ویژن بالکل کلیئر تھا کہ یہ دو لوگ ابو بکر اور عمر یہ آپ کے بعد قیادت کے لیے اور لیڈرشپ کے لیے تیار کیے جا رہے ہیں۔ اسی طرح اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی آپ نے اپنی زندگی میں تیار کیا، ان کے سلسلے میں بھی واضح اشارے کیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل نوجوان صحابہ کو، کم عمر صحابہ کو انتظامی ذمہ داریاں دی۔ مدینے میں جن لوگوں کو آپ اپنا نائب بناتے تھے، جب آپ غزوے پہ نکلتے تھے تو مدینہ کا انتظام اپنے کسی نائب کے ذمے کرتے تھے۔ تو جن لوگوں کو آپ نے اپنا نائب بنایا، حدیث کی کتابوں میں اور سیر کی کتابوں میں ان کی تفصیلات ملتی ہیں۔ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو سلمہ مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سب وہ لوگ تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جن کی عمریں 30 سال 32 سال تھی، یعنی آپ کی نگاہ تھی نوجوانوں پر کہ ان کو آپ لیڈرشپ کے لیے تیار کر رہے ہیں۔ ان کو جو آپ نے گورنرز بنائے، 32 گورنرز، آپ دیکھیے اس میں صرف 2 لوگ معمر تھے، باقی سارے 30 صحابہ جوان العمر تھے۔ تو گویا آپ ان کو اگلی لیڈرشپ کے رولز کے لیے تیار کر رہے تھے۔ فوجی کمان 74 معرکوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 49 افراد کو کمان دی، یعنی جو بڑے معرکے تھے تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود قیادت فرماتے تھے، جو چھوٹی چھوٹی مہمات ہوتی تو اس میں صحابہ کے دستوں کو آپ کسی کی لیڈرشپ میں بھیجتے تھے۔ تو جن 49 افراد کو کمان دی ان پر آپ غور کریں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے فوجی مہمات کے لیے ان کو تیار فرما رہے ہیں۔ وہ سب وہ لوگ تھے جنہوں نے تاریخ اسلام میں آگے چل کر بڑے بڑے معرکے سر کیے۔ العباد ابادلۃ الاربع، 4 عبداللہ، یہ اسلامی تاریخ میں بڑے مشہور ہیں۔ عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن زبیر، عبداللہ بن مسعود، یہ سب اللہ کے رسول کے زمانے میں نوجوان تھے یا بالکل بچے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ الگ رولز کے لیے ان کو تیار کیا۔ عبداللہ بن عباس کو تفسیر کے لیے تیار کیا، باقاعدہ دعا آپ کی موجود ہے حدیث کی کتابوں میں، اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ التاویل، کہ اللہ اسے دین کی سمجھ اور تعویل کا، تفسیر کا علم عطا فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت عبداللہ بن عباس صرف 13 برس کے تھے، تو گویا اس بچے کے سلسلے میں آپ کا ویژن تھا کہ اسے مفسر بنانا ہے۔ عبداللہ بن عمر کو محدث بنانا ہے، عبداللہ بن مسعود کو قرآن کا قاری بنانا ہے، ماہر قرآن بنانا ہے۔ بدر کے قیدیوں سے جن لوگوں نے لکھنا سیکھا ان میں ایک نمایاں نام زید بن ثابت کا تھا۔ غزوہ بدر کے وقت ان کی عمر محض 15 سال تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لکھنا سکھایا اور اس کے بعد انہیں مختلف زبانیں سکھائیں، فارسی، یونانی، حبشی لینگویج، عبرانی لینگویج، کاپٹ لینگویج جو مصر میں بولی جاتی تھی، یہ ساری زبانیں انہوں نے سیکھی۔ اور آخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی میں وہ آپ کے ٹرانسلیٹر، انٹرپریٹر، ریکارڈ کیپر کا کام کرتے رہے۔ شادیاں جو کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ سارے سیرت نگار کہتے ہیں کہ اس میں بھی ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کا ایک پورا ویژن کار فرما تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف قبائل کی عورتوں سے شادیاں کی، حضرت عائشہ سے بہت کم عمری میں شادی کی۔ تو جو سیرت نگار ہیں وہ اس کی وجہ بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ ایک ذہین خاتون، کم عمر خاتون وہ آپ کے ساتھ رہے اور آپ کی فیملی لائف کو قریب سے دیکھے اور امت کو جو ہے آپ کی سنت منتقل کرے۔ ظاہر جو پبلک لائف ہے وہ تو سارے صحابہ دیکھ رہے تھے، لیکن جو آپ کی پرائیویٹ لائف ہے، گھر کی زندگی ہے، وہ کسی خاتون کے ذریعے باقی انسانیت تک منتقل ہو۔ اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت ہی انٹیلیجنٹ
कम उम्र लड़की को मुंतखब किया और उसको गोया इस काम के लिए तैयार किया। हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, तो आपने शिफा बिनते अब्दुल्ला को हुक्म दिया कि वो हजरत हफ्सा को लिखना पढ़ना सिखाएं ताकि वो आपकी बातों को रिकॉर्ड कर सकें। तो ये जो हम काम कर रहे हैं आप देखेंगे तो यही सब इसी तरह के काम है कि टैलेंट्स का डेवलपमेंट, टैलेंट्स में फौरी जो दरकार टैलेंट्स है उसका डेवलपमेंट, जो फ्यूचर टैलेंट्स हैं जो हमको 20 साल के बाद 10 साल के बाद दरकार होंगी, बच्चों को आज से सिलेक्ट करके, आज जो लोग जिस तरह अब्दुल्ला बिन अब्बास को अल्लाह के रसूल ने सिलेक्ट किया था, अब्दुल्ला बिन उमर को किया था, तो आज से सिलेक्ट करके उनको अगले ज़माने के रोल्स के लिए तैयार करना, जो काम खवातीन कर सकती हैं खवातीन को उसके लिए तैयार करना। तो ये ठीक वही मॉडल है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरत कर दिखाया है, जो सुन्नत से साबित है। तो ये कोई बिल्कुल नई और मॉडर्न चीज नहीं है। अगर इसका नाम अंग्रेजी में है HRD, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई ऐसी चीज है जो हमने अंग्रेजों से सीख कर और जदीद चीजें पढ़कर हम उसको तहरीक में घुसाने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि ये इस्लामी तहरीक की अहम ज़रूरत रही है। हर ज़माने में जिन लोगों ने तहरीकों की क़ियादत की है उन्होंने ज़रूरत को महसूस किया है। दुनिया की कोई भी तहरीक इस विजन के बगैर और इस तरह की संजीदा प्लानिंग और संजीदा कोशिश के बगैर कामयाब नहीं हो सकती।